Dear students, Assalamu alaikum. Today our class is class 7th and we are going to study a new chapter, that's respiration. First of all, you should know what's respiration. Respiration होती क्या है? लिविंग ऑर्गेनिज्म में लाइफ प्रोसेस होती है. फॉर एग्जांपल एक्सक्रीशन होता है लिविंग ऑर्गेनिज्म में, रिप्रोडक्शन होता है. इसी तरह से एक और लाइफ प्रोसेस होती है, उसको हम बोलते हैं रेस्पिरेशन. रेस्पिरेशन आपको पता है कि हम कौन सा गैस अंदर लेते हैं? ऑक्सीजन. जब हम ऑक्सीजन अंदर लेते हैं और हम फूड भी खाते हैं तो इस फूड की सेल्स में क्या हो जाता है, ये फूड जो होता है ये ब्रेक डाउन हो जाता है इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन और वहाँ पे हमें एनर्जी मिलती है. इस प्रोसेस को हम बोलते हैं रेस्पिरेशन. रेस्पिरेशन एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें फूड को ब्रोकन किया जाता है. फूड जो है वो ब्रेक डाउन हो जाता है इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन और हमें एनर्जी मिलती है टू रिलीज एनर्जी. इस प्रोसेस को हम बोलते हैं रेस्पिरेशन. रेस्पिरेशन इज द प्रोसेस इन विच फूड इज ब्रोकन इन द प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन टू रिलीज एनर्जी. हम खाना खाते हैं, हम ऑक्सीजन भी लेते हैं और फिर बाद में क्या होता है सेल्स में, ये जो हमने फूड लिया होता है वो उस फूड की क्या हो जाती है इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन, वो फूड जो है वो ब्रेक डाउन हो जाता है और हमें एनर्जी मिलती है. और ये रेस्पिरेशन जो है इट्स एसेंशियल फॉर सर्वाइवल ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म. हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए एसेंशियल है, मीन्स कि ज़रूरी है. कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हो उसके सर्वाइव करने के लिए रेस्पिरेशन बहुत ज़रूरी है. विदाउट रेस्पिरेशन कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म जो है वो जिंदा नहीं रहेगा. तो सो वी कैन से हम कह सकते हैं इट्स इम्पॉर्टेंट फॉर ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म्स ऑन द अर्थ इंक्लूडिंग ह्यूमंस, एनिमल्स एंड प्लांट्स टू रेस्पायर इन ऑर्डर टू लिव. रेस्पिरेशन जो होती है, रेस्पिरेशन इज कैरिड आउट बाय रेस्पिरेटरी सिस्टम. रेस्पिरेटरी सिस्टम मीन्स a set of organs that helps in breathing and breakdown of food to release energy along with water vapors. जो ये रेस्पिरेशन होती है ये एक सिस्टम के थ्रू होती है, उसको हम बोलते हैं रेस्पिरेटरी सिस्टम. और इसके दौरान रेस्पिरेशन के दौरान क्या होता है, एनर्जी रिलीज होती है. और जो हम ऑक्सीजन लेते हैं, जो ऑक्सीजन हम इनहेल करते हैं, यही ऑक्सीजन जो होता है यही ऑक्सीजन यूज़ होता है किस में, ब्रेक डाउन ऑफ ग्लूकोज. जो हमने फूड लिया होता है उसमें कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं, वो कार्बोहाइड्रेट्स कन्वर्ट होते हैं किस में, ग्लूकोज में. और ग्लूकोज को ब्रेक डाउन कौन करता है, ऑक्सीजन. जो हम इनहेल ऑक्सीजन करते हैं वही ऑक्सीजन जो है इस ग्लूकोज को ब्रेक डाउन करता है और वहाँ पे हमें कार्बन डाइऑक्साइड मिलता है और वाटर. और ये सब चीज़ें ब्रेक डाउन ऑफ ग्लूकोज ये कहाँ पे होता है, इन द सेल्स ऑफ एन ऑर्गेनिज्म. एक ऑर्गेनिज्म की सेल्स में होता है, तो तभी हम इसको बोलते हैं सेलुलर रेस्पिरेशन. रेस्पिरेशन में जो होती है, रेस्पिरेशन जो प्रोसेस होती है इसमें 2 स्टेप्स होते हैं. 2 मेन स्टेप्स आर इन्वॉल्व इन रेस्पिरेशन प्रोसेस. एक को हम बोलते हैं एक्सटर्नल रेस्पिरेशन, दूसरे को हम बोलते हैं इंटरनल रेस्पिरेशन. फर्स्ट ऑफ ऑल एक्सटर्नल रेस्पिरेशन. एक्सटर्नल रेस्पिरेशन को हम दूसरा नाम बोलते हैं ब्रीथिंग. इट इज सिंपली टेकिंग इन ऑफ ऑक्सीजन एंड गिविंग आउट ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड. ऑक्सीजन चोन तो कार्बन डाइऑक्साइड नेवर त्राउन. इट इज सिंपली एक्सटर्नल रेस्पिरेशन. अत एक्सटर्नल रेस्पिरेशन नट वन ब्रीथिंग. टेकिंग इन ऑफ ऑक्सीजन अंदर लेना और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर छोड़ना, इसको हम बोलते हैं एक्सटर्नल रेस्पिरेशन. और डिफरेंट ऑर्गेनिज्म ऑर्गेनिज्म डिफरेंट ऑर्गेनिज्म जो होते हैं वो डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स जो होते हैं इट टेक्स प्लेस डिफरेंटली इन डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स. मुख्तलिफ तरीक़ों से कोई ऑर्गेनिज्म जो होते हैं, सम ऑर्गेनिज्म जो होते हैं कुछ लोग जो है वो रेस्पायर करते हैं थ्रू लंग्स और कुछ ऑर्गेनिज्म जो होते हैं वो गिल से रेस्पायर करते हैं और कुछ जो होते हैं वो सिक्स से रेस्पायर करते हैं. एक्सटर्नल रेस्पिरेशन किसको बोलते हैं, सिंपली टेकिंग ऑफ ऑक्सीजन एंड गिविंग आउट ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड, यह ब्रीथिंग ते वनान छ. उसके बाद है इंटरनल रेस्पिरेशन. इंटरनल रेस्पिरेशन किसको बोलते हैं, इंटरनल रेस्पिरेशन जो होती है ये इनसाइड द सेल्स होती है. सबसे पहले हमें ये समझना है कि ये जो रेस्पिरेशन होती है इंटरनल रेस्पिरेशन ये एक्सचेंज ऑफ गैसेस तो होती है लेकिन कहाँ पे टेक्स प्लेस इनसाइड द सेल्स ऑफ द बॉडी के सेल्स में ये हो जाती है. इनसाइड द सेल्स जो हम ऑक्सीजन लेते हैं इनहेल करते हैं वो ऑक्सीजन कंबाइन होता है किसके साथ, ग्लूकोज के साथ. वो ग्लूकोज के साथ कंबाइन होता है और वहाँ पे हमें कार्बन डाइऑक्साइड मिलता है और वाटर और प्लस एनर्जी.
جو ہم آکسیجن اندر لیتے ہیں تو آکسیجن جب ہم نے اندر لیا اور ہم نے فوڈ بھی کھایا ہوتا ہے اور فوڈ کی ڈائجیشن بھی ہوتی ہے تو وہ سارا فوڈ کنورٹ ہوتا ہے کس میں گلوکوز میں. تو پھر کیا ہو جاتا ہے جو ہم آکسیجن اندر لیتے ہیں یہ آکسیجن کمبائن ہوتا ہے کس کے ساتھ گلوکوز کے ساتھ اور وہاں پہ ہمیں انرجی ملتی ہے ٹو پروڈس وہاں پہ ہمیں انرجی ملتی ہے کاربن ڈائی آکسائڈ ملتا ہے اور واٹر ویپرز بھی ملتے ہیں اس کو ہم بولتے ہیں انٹرنل ریسپریشن. تو سمپلی آپ یہ بھی بول سکتے ہو انٹرنل ریسپریشن اٹ از دا پروسیس ان وچ ایکسچینج آف گیس ٹیکس پلیس in the cells of the body اس کو ہم بولتے ہیں انٹرنل ریسپریشن. تو وہاں پہ کیا جو کاربن ڈائی آکسائڈ وہاں پہ نکلتا ہے یا واٹر ویپرس نکلتا ہے کاربن ڈائی آکسائڈ پروڈیوسر از ایکسپلیڈ تھرو آؤٹ بائی دا باڈی. ہم اس کو بول سکتے ہیں کہ یہ کاربن ڈائی آکسائڈ جو ہے یہ باڈی سے باہر نکلتا ہے اور کچھ واٹر ویپرز بھی باڈی سے باہر نکلتے ہیں. ایک ریئیکشن یہاں پہ ہوتی ہے کیا ہوتا ہے ریئیکشن کے تھرو میں آپ کو ایکسپلین کروں گی. ہم نے جو فوڈ کھایا ہوتا ہے اس فوڈ کی کیا ہوتی ہے ڈائجیشن ہوتی ہے تو ڈائجیشن کے بعد جو اس فوڈ میں کاربوہائیڈریٹ ہوتا ہے وہ کنورٹ ہوتا ہے کس میں گلوکوز میں. تو گلوکوز کی فارمولا ہے C6H12O6 یہ ہمارے پاس گلوکوز ہے. اس کے بعد ہم نے کیا کیا ہم نے آکسیجن لیا آکسیجن مالیکیول لیا ہم نے ٹھیک ہے. اب یہ آکسیجن کس کے ساتھ کمبائن ہوا گلوکوز مالیکیول کے ساتھ. یہ ہے ہمارا گلوکوز مالیکیول اور یہ ہے آکسیجن مالیکیول. یہ آکسیجن کمبائن ہوا کس کے ساتھ گلوکوز مالیکیول کے ساتھ اور وہاں پہ جو یہ ریئیکٹس یہاں پہ مل کے اور پروڈکٹ ہمیں کہاں پہ ملا 6 times کاربن ڈائی آکسائڈ. ایک تو وہاں پہ ہمیں کاربن ڈائی آکسائڈ مل گیا اور وہاں پہ ہمیں واٹر ویپرس مل گئے اور پلس انرجی. کاربن ڈائی آکسائڈ جو ہے یہ ہماری باڈی میں ہم زیادہ تر اس کو باڈی میں نہیں رہ سکتے تو یہ پھر باڈی سے تھرون آؤٹ ہوتا ہے اور ساتھ میں یہ واٹر ویپرز بھی باڈی سے باہر نکلتے ہیں اور ہمیں وہاں پہ کیا ملتی ہے انرجی ملتی ہے. تو یہ ہے انٹرنل ریسپریشن. انٹرنل ریسپریشن جو ہوتی ہے وہ انسائڈ دا سیلز ہوتی ہے ایکسچینج آف گیس ٹیکس پلیس ان دا سیلز آف دا باڈی. انسائڈ دا سیلز ہوتی ہے آکسیجن مالیکیول جو ہوتا ہے وہ کمبائن ہوتا ہے کس کے ساتھ گلوکوز کے ساتھ اور وہاں پہ ہمیں انرجی ملتی ہے پلس کاربن ڈائی آکسائڈ ملتا ہے اور پلس واٹر ملتا ہے. اس کو ہم بولتے ہیں انٹرنل ریسپریشن. اور ایکسٹرنل ریسپریشن سمپلی ان ٹیکنگ آف آکسیجن اینڈ گیونگ آؤٹ آف کاربن ڈائی آکسائڈ. آکسیجن چون تو کاربن ڈائی آکسائڈ نیبر تراؤن تَتھ وَنو أسۍ ایکسٹرنل ریسپریشن یا وَنو أسۍ بریتھنگ. تو انٹرنل ریسپریشن یِم چھِ 2 سٹیپ 2 سٹیپس جو ہوتے ہیں مین 2 سٹیپس جو ہوتے ہیں وہ انوالو ہوتے ہیں کس میں ریسپریشن میں ایکسٹرنل ریسپریشن اور انٹرنل ریسپریشن. تھینکس.